बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इल्म का सिलसिला। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, जिस मौजू के ऊपर बात करेंगे, उसका ताल्लुक़ तौबा और इस्तिग़फ़ार के साथ है कि तौबा और इस्तिग़फ़ार इंसानों के लिए कितना ज़रूरी है। पहले हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पढ़ लेते हैं, फिर उसके ऊपर मुख्तसर सी बात कर लेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, क़ाला, वो फरमाते हैं, समीअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, वल्लाहि इन्नी लास्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैहि फ़िल यौमि अक्सर मिन 70 मर्रतन। बखुदा मैं अल्लाह ताला से बख्शिश मांगता हूँ, व अतूबु इलैहि, और मैं अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा करता हूँ, फ़िल यौम, दिन में, अक्सर मिन 70 मर्रतन, 70 से ज़ायद मरतबा। रवाहुल बुखारी, ये रिवायत बुखारी के अंदर मौजूद है। अब देखें, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि मैं दिन में अल्लाह ताला की बारगाह में अल्लाह ताला से बख्शिश मांगता हूँ, अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा करता हूँ 70 मरतबा से ज़्यादा। और एक दूसरी हदीस में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करता हूँ, अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा करता हूँ दिन में 100 मरतबा से ज़्यादा। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गुनाहों से मासूम हैं, तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम सगीरा गुनाहों से भी मासूम हैं, कबीरा गुनाहों से भी मासूम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी को देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनकिसारी को देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवाज़ु देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुनाहों का सदूर मुमकिन ही नहीं है। फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी करते हैं, अल्लाह ताला के सामने तवाज़ु इख्तियार करते हैं और फरमाते हैं कि मैं अल्लाह ताला से बख्शिश मांगता हूँ, मैं अल्लाह ताला से तौबा करता हूँ दिन में 70 मरतबा और 100 मरतबा से ज़्यादा। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को तालीम देना चाह रहे हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि गुनाहों से मासूम हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में दिन में 70 मरतबा से ज़्यादा, 100 मरतबा से ज़्यादा, यानी कसरत से इस्तिग़फ़ार और तौबा करते हैं, तो हम गुनाहगारों के लिए, हम ख़ताकारों के लिए, हमसे कदम कदम पे गुनाह हो जाते हैं, सगीरा गुनाह हो जाते हैं, कबीरा गुनाह हो जाते हैं। तो हम लोगों को तौबा और इस्तिग़फ़ार की कितनी ज़रूरत है कि हम लोगों को अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा करनी चाहिए, अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगनी चाहिए। इसलिए उलमाए कराम फरमाते हैं कि जब इंसान से गुनाह हो जाए तो गुनाह से तौबा करना इंसान के लिए ज़रूरी और इंसान के लिए वाजिब है कि वह अपने गुनाह से तौबा करे। और हदीस पाक में आता है कि जो नेक आदमी होता है, जो नेक मुसलमान होता है, जब उससे किसी गुनाह का सुदूर हो जाता है तो वो ये समझता है कि मेरे ऊपर एक पहाड़ गिरा हुआ है। यानी गुनाह होने के बाद इंसान अपने ऊपर बोझ महसूस करता है और वो ये समझता है कि शायद मेरे ऊपर किसी ने पहाड़ गिरा दिया है, मेरे ऊपर किसी ने पहाड़ डाल दिया है। और फासिक और फाजिर के मुताल्लिक़ जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब उससे कोई गुनाह होता है तो बस वो यूँ समझता है कि जैसे नाक के ऊपर एक मक्खी बैठी थी और वो उड़ करके चली गई, जैसे उसके नज़दीक उसकी कोई अहमियत ही नहीं है। तो इसलिए भाई तौबा करना बहुत ज़रूरी है, इस्तिग़फ़ार करना बहुत ज़रूरी है। और तौबा की शराइत है कि तौबा को उन शराइत के साथ करना चाहिए, और फिर मैं आगे बताऊंगा कि तौबा से अल्लाह ताला कितना खुश होते हैं। तौबा की पहली शर्त तो ये है कि इंसान जिस गुनाह के अंदर मुब्तला है फ़ौरी तौर पे उस गुनाह से अलग हो जाए। दूसरी तौबा की शर्त यह है कि जो गुनाह इंसान ने किया है तो उस गुनाह के ऊपर उसको निदामत होनी चाहिए, शर्मिंदगी होनी चाहिए, पशेमानी होनी चाहिए, और दिल उसका मुलामत कर रहा हो कि मुझसे ये गुनाह क्यों हो गया है। तौबा की तीसरी शर्त यह है कि आइंदा न करने का पक्का अज़म कर ले, यानी उसके दिल में ये हो कि मैं इस गुनाह को आइंदा बिल्कुल भी नहीं करूँगा। अगर ये 3 शर्तें पाई गईं तो वो सच्ची तौबा है। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ए ईमान वालो अल्लाह ताला की बारगाह में खालिस तौबा करो। तो तौबा नसूह यही है कि जिसके अंदर ये 3 शर्तें पाई जाएँ। एक चौथी शर्त भी है
کہ اگر اس گناہ کا تعلق حقوق العباد کے ساتھ ہے، یعنی اگر کسی نے اس کی غیبت، کسی انسان نے کسی کی غیبت کی ہے، کسی کے اوپر ظلم کیا ہے، کسی کی ناجائز چیز کو لے لیا ہے، قبضہ کر لیا ہے، تو جس گناہ کا تعلق حقوق العباد سے ہے تو اس کی تلافی کر لے، دینے کی چیز ہے تو اسے واپس کر دے یا اس سے معاف کرا دے، غیبت وغیرہ کی ہے تو اس سے معافی مانگ لے، اس سے غیبت کو حلال کر لے، تو یہ جب شرطیں پائی جائیں گی تو وہ توبہ نصوح ہوگی۔ اور توبہ سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، توبہ سے اتنا خوش ہوتے ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر کے سمجھایا کہ ایک آدمی جنگل کے اندر ہو، اس کی سواری اس کے ساتھ ہو، سواری کے اوپر اس کا کھانا بھی موجود ہو، سواری کے اوپر اس کی پینے کی چیز، اس کا پینا بھی موجود ہو، اس کا جو سفر کا سامان توشہ ہے وہ سب سواری کے اوپر موجود ہو، اور وہ آرام کرنے کے لیے لیٹ جائے۔ لیٹنے کے بعد جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی سواری سامان کے ساتھ موجود نہیں ہوتی، نہ تو اس کی سواری موجود ہوتی ہے، نہ ہی اس کا جو سفر کا سامان ہوتا ہے کھانے پینے کا وہ نہیں ہوتا۔ تو وہ سواری کی تلاش میں نکلتا ہے، سواری کو تلاش کرتا ہے، بیابان جنگل کے اندر وہ ہوتا ہے، سواری اس کو نہیں ملتی ہے، نہ اس کو کوئی کھانے کی چیز ملتی ہے، نہ اس کو کوئی پینے کی چیز ملتی ہے۔ وہ آ کر کے ایک جگہ پہ آ کر کے درخت کے نیچے لیٹ جاتا ہے، بس موت کے انتظار میں ہوتا ہے۔ اسی طرح وہ درخت کے نیچے لیٹا ہوتا ہے، اچانک دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اس کے سامان کے ساتھ موجود ہے، کہ کھانا بھی موجود ہے اس کے اوپر، پینا بھی اس کی جو چیزیں ہیں وہ بھی موجود ہیں، یعنی جو کچھ سواری کے اوپر اس کی ضرورت کی چیزیں تھیں وہ ساری کی ساری سواری کے اوپر سواری کے ساتھ موجود ہیں۔ تو وہ بندہ کہ جو موت کے انتظار میں تھا اس سواری کو دیکھ کر کے کتنا خوش ہوتا ہے، اور ایک حدیث میں تو یوں ہے کہ وہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ وہ یوں کہہ بیٹھتا ہے خوشی کے اندر کہ یا اللہ میں آپ کا رب ہوں اور آپ میرے بندے ہیں۔ اس کو کہنا تو یہ چاہیے تھا کہ یا اللہ میں آپ کا بندہ ہوں، آپ میرے رب ہیں، لیکن خوشی کی شدت میں، زیادہ خوشی کی وجہ سے، فرط خوشی کی وجہ سے وہ کہہ بیٹھتا ہے کہ یا اللہ آپ میرے بندے ہیں اور میں آپ کا رب ہوں۔ تو یہ انسان کتنا خوش ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ انسان کی توبہ سے اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں جب انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے۔ انسان خطا کا پتلا ہے، انسان سے قدم قدم پہ گناہ ہو جاتے ہیں، تو گناہوں کا ہو جانا یہ بڑی بات نہیں ہے۔ ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحابہ کرام سے کہ تم لوگ اگر گناہ نہیں کرو گے اور اس کے بعد توبہ نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے بدلے میں ایسی قوم کو لے کر کے آ جائیں گے جو گناہ کریں گے اور پھر گناہ کے اوپر توبہ کریں گے۔ اس حدیث کا مقصد ہرگز گناہ کے اوپر ابھارنا نہیں ہے، بلکہ یہ بتانا مقصود ہے کہ گناہ تو ہو جاتے ہیں، لیکن گناہ ہو جانے کے بعد توبہ اور استغفار نہ کرنا یہ خطرے کی بات ہے اور یہ بڑی جرم کی بات ہے۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے جب گناہوں کا صدور ہوا، جگ لغزشوں کا صدور ہوا، تو انہوں نے تو ایسی توبہ کی کہ زمین اور آسمان بھی حیران رہ گئے۔ تو اس لیے توبہ کو کرنا چاہیے، اور جس وقت انسان سے گناہ ہو جائے فوراً توبہ کرنی چاہیے، انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں کے اوپر بخشش مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں سے اپنی بارگاہ میں توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بھائی زندگی کا کچھ بھروسہ نہیں ہے، اس لیے کہتے ہیں توبو قبل ان تموتو، مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کو منا لو، مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش کروا لو۔ اللہ تعالیٰ رحیم ہیں، اللہ تعالیٰ کریم ہیں، اللہ تعالیٰ تواب ہیں، انسان کی توبہ کو قبول کرنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انسان کی توبہ کو قبول بھی کر دیتے ہیں۔ اور ایک جگہ پہ فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، جب اللہ تعالیٰ سے انسان سچی توبہ مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو نیکیوں کے اندر بھی تبدیل کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔